नाज़रीन, मैं हूं आपका मेजबान सरदार ज़हीर, TV8 न्यूज इस्लामाबाद से। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज नेशनल प्रेस क्लब में एक एहतजाजी मुजाहरा किया गया, जिसमें आए रोज सहाफ़ियों पे बेमाना तशद्दुद के वाक़यात की पुरज़ोर मज़म्मत की गई। इस मौके पर PFUJ, RIUJ के मरकजी रहनुमाओं ने शिरकत की और सीनियर सहाफ़ी सलीम साफ़ी और गरीदा फारूकी ने भी शिरकत फरमाई और उन्होंने इन वाक़यात की पुरजोर मज़म्मत की कि न्यूज़ 1 चैनल को फिलफौर बहाल किया जाए और रियासती दहशतगर्दी से बाज आया जाए। सहाफ़ियों को डराने धमकाने से सहाफ़ियों की आज़ादी को नहीं दबाया जा सकता। मजीद जानिए सरदार ज़हीर की इस रिपोर्ट में। आज PFUJ के सदर शहजादा जुल्फ़कार और सेक्रेटरी जनरल नसर जैदी की अपील पर पाकिस्तान भर में यौम एहतजाज मनाया जा रहा है। आप जानते हैं कि इसी एक हफ्ते के दौरान जो 3 बड़े अटैक हुए पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर, जिस तरह प्रेस फ्रीडम पर 3 बम गिराए गए, उसकी मिसालें माजी में बहुत कम मिलती हैं कि वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर जहां दुनिया भर के एम्बेसडर मौजूद हैं, वहां रोजनामा जिना और ऑनलाइन के एडिटर इन चीफ के साथ जिस तरह उसके खिलाफ रियासती ताकत का इस्तेमाल किया गया, पाकिस्तान की तारीख में कभी किसी अखबार के एडिटर इन चीफ के साथ, किसी न्यूज एजेंसी के एडिटर इन चीफ के साथ ऐसा नहीं हुआ कि उसके खिलाफ सुबह 9 बजे दरखास्त दी गई हो। पीका एक्ट ये कहता है कि अगर किसी के खिलाफ दरखास्त दी जाती है तो फिर पहले उसको एक नोटिस देकर दफ्तर बुलाया जाता है, फिर दूसरा नोटिस भेजा जाता है, फिर तीसरा नोटिस भेजा जाता है, तब जाकर FIR दर्ज होती है। मैं गिरफ्तारी की बात नहीं कर रहा, लेकिन कल जो कुछ जहां यहाँ हुआ, हम ये समझते हैं कि एक सोचे समझे मंसूबे के तहत ये दरखास्त FIA लाहौर में दी गई। दरखास्त देने वाला फेडरल कैबिनेट हाउस में रहता है, जिसके खिलाफ दरखास्त है वो इस्लामाबाद में रहता है। लेकिन लाहौर में दरखास्त देने का मतलब अब हमें समझ आ रही है कि जब हमने देखा कि किस तरह मोहसिन बेग पर बेईमाना तशद्दुद किया गया, उसके बेटे को 10 घंटे तक अगवा किए रखा गया, फिर उसकी गिरफ्तारी शो की गई। इससे आपको समझ आना चाहिए कि उन्होंने यहां से गायब होना था। इस्लामाबाद की FIA ने कहना था हमें नहीं पता मोहसिन बेग किधर है। इस्लामाबाद की पुलिस ने यह कहना था कि हमें नहीं मालूम कि मोहसिन बेग किधर है, क्योंकि FIA की उस टीम का अभी तक कोई ऐसे शवाहद नहीं मिले कि उन्होंने लोकल पुलिस स्टेशन को रिपोर्ट की हो कि हम लाहौर से आए हैं और मोहसिन बेग को गिरफ्तार करना चाहते हैं। इसका मतलब यह है कि यहां से लाहौर ले जाते हुए रास्ते में ये मोहसिन बेग के साथ कुछ भी कर सकते थे। अगर वो हुक्मरान जो आईन और कानून पर अमल दरामद का सबक देते हैं, जब वो गैर कानूनी रास्ता इस्तेमाल करते हैं, वो हुक्मरान जो रियासती ताकत का इस तरह इस्तेमाल करते हैं, तो उसके पीछे को बड़ी साजिश जरूर होती है। इसलिए मोहसिन बेग के खिलाफ जो मुकदमा लाहौर में कराया गया, अगर खुदा न खास्ता कल वाला ये मिसहैप न होता, शायद हम आज के दिन तक मोहसिन बेग को तलाश कर रहे होते।
ہم آج بھی یہ مطالبہ کر رہے ہوتے کہ محسن بیگ کی فیملی کو بتایا جائے کہ محسن بیگ کدھر ہے. اس لیے میں نے کل بھی مطالبہ کیا تھا کہ ریاست انصاف کے لیے ہوتی ہے. اب ریاست اس طرح لا قانونی کرتی ہے تو پھر خدا کے بعد پاکستان کی عدالتوں سے ہمیں امید ہے. Chief Justice! Chief Justice! Not slow! Chief Justice! Not slow! Chief Justice! Not slow! محسن بیگ کو رہا کرو! محسن بیگ کو رہا کرو! محسن بیگ کو رہا کرو! اس لیے چیف جسٹس صاحب کو اس کا نوٹس لینا چاہیے. یقین دلانا چاہتا ہوں کہ جب تک محسن بیگ صاحب کے خلاف یہ ریاستی جبر کا استعمال بند نہیں ہوتا اس وقت تک RIUJ, PFUJ اور نیشنل پریس کلب آپ کے ساتھ کھڑی ہے. ذاتی گالی کی سرکار نہیں چلے گی نہیں چلے گی گنڈا گردی کی سرکار نہیں چلے گی نہیں چلے گی دہشت گردی کی سرکار نہیں چلے گی نہیں چلے گی. اب آ جائے اسی طرح کا ایک واقعہ کراچی میں ہوتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ARY کے اقرار الحسن وہ اپنے شو کے لیے ریکارڈنگ کے لیے پاکستان کے مختلف دفاتر میں جا کر اپنے نقطہ نظر کے مطابق وہاں ہونے والی خرابیوں کو عیاں کرتے ہیں. لیکن جس طرح اقرار الحسن کو یرغمال بنایا گیا اور صرف اقرار الحسن کو یرغمال نہیں بنایا گیا, یہ پاکستان میں اس طرح کے شدت کی مثال کسی صحافی پر نہیں ملتی. پھر اسے برہنہ کیا گیا, سر سے خون کے فوارے چھوٹ رہے تھے. اقرار الحسن کہتا ہے کہ میری وہ قمیض جو خون سے لت پت تھی اسی سے میری آنکھوں پر پٹی باندھی گئی. گنڈا گردی کی یہ سرکار نہیں چلے گی نہیں چلے گی. اور اسے کہا گیا کہ سارے کپڑے اتار دو. اس کی شلوار زبردستی اتروا کر قمیض اتروا کر مختلف اینگل سے اس برہنہ کر کے اس کی تصویریں بنائی گئی. نہیں مانتے ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے ظلم کے یہ ضابطے. اقرار الحسن کے ساتھ جو کچھ ہوا میں آپ لوگوں کی وساطت سے اقرار الحسن کو, اس کی ٹیم کو اور اپنے ARY کے ساتھیوں کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ ہم پہلے بھی پاکستان میں جہاں کسی جرنلسٹ پر ظلم ہوتا ہے ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. ہم اس معاملے میں بھی اقرار الحسن اور ARY کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اسی طرح جو تیسرا واقعہ ہوا نیوز 1 ٹی وی چینل کا معاملہ ہے, جہاں غریدہ فروخی اپنا شو کر رہی تھی. اس میں ڈیڑھ منٹ کا ایک شاٹ ایسا آیا جس پر حکومت کو اعتراض ہے, کیونکہ میں حکومت کی بات نہیں کرتا, ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں. RIUJ نے, PFUJ نے, نیشنل پریس کلب نے ہمیشہ پاکستان کی سیاسی جماعتوں سے اپیل کی ہے کہ خدا را ایک دوسرے کی خواتین پر کیچڑ مت اچھالو. ہم تحریک انصاف سے بھی کہتے رہے, ہم مسلم لیگ نون سے بھی کہتے رہے, ہم پیپلز پارٹی سے بھی کہتے رہے کہ اپنی سیاست کی کچھ حدود و قیود کا تعین کر لو. خواتین, مائیں بہنیں سب کے لیے سانجھی ہوتی ہے, لیکن یہ حکومت یا دوسری حکومتوں نے ہماری بات نہ سنی. لیکن جب ان کے گھر کی بات آتی ہے تو پھر انہیں اخلاقیات یاد آ جاتے ہیں. لیکن عزیز ساتھیوں, آپ جانتے ہیں کہ حکومتیں فیک نیوز کی پیداوار ہوتی ہے. فیک نیوز وزارت اطلاعات سے جنم لیتی ہے اور وہی دفن ہوتی ہے, اس کا اور کوئی سورس نہیں ہوتا. اس لیے
जब हम बात करते हैं कानून की बालादस्ती की बात करते हैं, जब हम प्रेस फ्रीडम की बात करते हैं तो हमें ताना दिया जाता है कि हम तो फेक न्यूज खत्म करना चाहते हैं, आप हमारे साथ तामन नहीं करते। इसलिए हमने हमेशा कानून जिसे को हम मानते हों या ना मानते हों, जब पाकिस्तान के आईन का हिस्सा कोई लॉ बन जाता है तो हम उस लॉ के अंदर रहना अपने लिए बाइश फख्र समझते हैं। अजीज दोस्तों, इसलिए मैंने कल भी कहा था कि ये तीनों वाकयात, ये ना ये मोहसिन बेग पर हमला है, ना ये अनवारुल हक पर हमला है, ना ये न्यूज वन की बंदिश है, ये प्रेस फ्रीडम पर अटैक है और ये हम सब के लिए मैसेज है। इसलिए पाकिस्तान भर के मीडिया वर्कर्स को हुकूमत के इरादे भांप कर समझना होगा। अपनी इस आजादी को जो हमारे बड़ों ने कोड़े खाकर हासिल की थी, जेलों में जाकर हासिल की थी, शाही किले में जाकर हासिल की थी, उसकी हिफाजत के लिए कमर बस्ता होना होगा। और आज PFJ की कॉल पर पाकिस्तान भर से मैसेज हुक्मरानों को चला गया है कि आपके इरादों का हमें पता है, अगर आपने अपने ये इरादे तब्दील ना किए तो इंशाअल्लाह ताला जिस तरह हमने जनरल ज़ियाउल हक के दौर में, जिस तरह परवेज मुशर्रफ के दौर में हम नहीं मानते जुल्म के ये ज़ाब्ते, हम नहीं मानते जुल्म के ये ज़ाब्ते, जिस तरह हमने जनरल ज़ियाउल हक के दौर में, जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में, सिविल हुकूमतों के दौर में प्रेस फ्रीडम का दिफा किया था, आज भी इंशाअल्लाह ताला उसी अज़म के साथ मैदान में मौजूद है और प्रेस फ्रीडम पर कोई आंच नहीं आने देंगे। मैंने देखा जिंदा है, अय्यूब ने देखा जिंदा है, अय्यूब ने देखा जिंदा है, शरफू ने देखा जिंदा है, शरफू ने देखा जिंदा है। अब तुम भी सुन लो जिंदा है, अब तुम भी सुन लो जिंदा है, जिंदा है साहबी जिंदा है, जरा प्यार से बोल लो जरा धीरे बोलो जिंदा है, ललकार के बोलो जिंदा है, ललकार के बोलो जिंदा है, ललकार के बोलो जिंदा है। तेज हो जद्दोजहद तेज हो, तेज हो जद्दोजहद तेज हो, जद्दोजहद तेज हो। क्या चाहते हैं? आजादी, हक हमारा। अजान हो रही है यार, अजान हो रही है। और ये भी याद रख लीजिए कि हमारे पश्तो में कहते हैं कि हर चा तख्पल वतन कश्मीरी, के हर किसी को अपना वतन कश्मीर नजर आता है। इसी तरह हमें बिल्कुल एक माँ और बहन और बेटी की हैसियत से आपके ख़वातीन की इज्जत अजीज़ है। आप अगर हमारी एंकर्स पे, हमारी बहनों पे उनकी किरदार कुशी करेंगे तो ये हर आग जो भी फैलाता है, वो इंतहा पसंदी का हो, वो दहशतगर्दी का हो, वो गालम गलूच का हो, तो वो आग फिर ज़रूर आपके घर तक भी पहुंचती है। अब मसलन आपने अगर मोहसिन बेग के साथ करना था, क्योंकि वो तो आपकी तारीख है कि आप पे जो एहसान करे आप उसको फिर माफ़ नहीं करते, तो इसलिए अभी आप ना घबराने की बात करते हैं तो लगता है कि आप खुद घबरा गए, लेकिन किसी और पे बस नहीं चलता तो आप सारा मलबा वो मीडिया पे गिराना चाहते हैं। लेकिन याद रखिए कि मीडिया के साथ ये सब कुछ करने के बावजूद आपका इक़्तिदार बच नहीं सकता, और आप जितना इस मीडिया को दबाएंगे, इस मीडिया की ये फितरत रही है कि उतना ही ये उभरता है, उतना ही इनके जज्बे मजीद तवाना होंगे। आपने एक मोहसिन बेग को गिरफ्तार किया, उसके बाद हर बंदा मोहसिन बेग बनेगा। आपने हामिद मीर का प्रोग्राम बंद करवाया तो हर बंदा हामिद मीर बनेगा। आपने इकरारुल हसन के साथ ये किया तो हर जर्नलिस्ट फिर इकरारुल हसन बनने की कोशिश करेगा। तो जो ये बाहर से मुख्तसर दौरे पे आए हुए ये आपके मुशीर है आपको गुमराह करने के लिए, ये न पाकिस्तान से वाकिफ है और न इन वर्कर्स की ताकत से वाकिफ है।
اور نہ پاکستان میں میڈیا کی آزادی کے لیے جدوجہد سے واقف ہے، اس لیے وہ آپ کو گمراہ کر رہے ہیں۔ لیکن اگر آپ گمراہ ہونا چاہتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی آپ نے تنخواہیں بند کر لی، جن کے آپ لوگوں نے روزگار چھین لیا، جتنے ہم سے زیادہ جو ہم جیسے بینیفیشری ہے اس وقت بدقسمتی سے آزادی صحافت کی جدوجہد میں ہمارا حصہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ لیکن جو ورکرز ہیں، آپ نے اگر ان ورکرز کو ان کو بے روزگار تو کر دیا، پہلے بھی ان کی بری حالت تھی، تو آپ یاد رکھیے کہ یہ میڈیا کے اور ہماری جو فیڈرل یونین آف جرنلسٹ اور ان کے جو ورکرز ہیں، یہ آپ کے پی ٹی آئی کے برگر کھانے والے سوشل میڈیا کے مجاہدین جیسے مجاہدین نہیں ہے، یہ حقیقی مجاہدین ہیں۔ اس لیے آپ مہربانی کریں، اپنے اوقات میں آ جائیں اور میڈیا کو دبانے کی یہ کوشش چھوڑ دیں۔ قانون کے راستے سے جو کچھ آپ کر سکتے ہیں آپ کریں بالکل۔ مثلا یہ کیا تماشا ہے، جس نے کتاب لکھی ہے آج تک آپ نے اس پہ کوئی کارروائی نہیں کی۔ آپ نے خود اس کتاب پہ اسٹڈی سرکل کروا کے اپنے بنی گالہ میں سب سے پہلے تو یہ چیزیں آپ نے حمزہ علی عباسی سے لیک کروا دی۔ آپ کے وزراء جو لینگویج استعمال کرتے ہیں، آپ کریں کراس دا بورڈ سب کے خلاف اس بد تہذیبی کے کلچر کو ہم بھی ختم کرنا چاہتے ہیں۔ آپ کریں کراس دا بورڈ سب کے خلاف قانون کی کارروائی۔ اور پھر آپ نے یہ پیمرا کس لیے بنایا ہوا ہے؟ اب اگر وہاں پہ کوئی وائلیشن ہوئی بھی تھی تو ایف آئی اے کو آپ نے کہاں سے بیچ میں لے آیا؟ وہ تو آپ نے پیمرا کو اپنے ہاتھ کی چھڑی بنا دیا ہے۔ تو اگر قانون کی طرف نہیں آئیں گے عمران خان اور اس ملک کو شہر ناپرسان بنائیں گے، تو میں خصوصاً ان لوگوں سے کہتا ہوں جو عمران خان کے ساتھ ہیں کہ شاید عمران خان تو پھر لندن چلا جائے گا، لیکن یاد رکھیے کہ ہم اس ملک میں رہنے والے ہیں، اس ملک میں جئیں گے، اس ملک میں مریں گے، اور پہلے بھی مقابلہ کیا ہے اور اب بھی مقابلہ کریں گے۔ اور یہ جو ہماری قیادت ہے، یہ جو فیصلہ کریں گے تو ہم جیسے لوگ ادنا ورکر بن کے ان کی قیادت میں ہر طرح کی جدوجہد کے لیے تیار ہیں۔ بہت شکریہ۔ اس میں ایک اضافی چیز یہ ہے کہ باقی ادوار میں تو میڈیا کو صرف ایک طرف سے ہٹ کیا جاتا تھا، یعنی اس کی زبان بندی کی جاتی تھی، لیکن میڈیا کے لیے آزادی سانس کی حیثیت رکھتی ہے اور مالی وسائل اس کے لیے غذا کی حیثیت رکھتی ہے۔ تو اس حکومت نے میڈیا کو دونوں سے محروم کرنے کی کوشش کی۔ ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے، ہم نہیں مانتے، ظلم کے یہ ضابطے اور اس کی غذا کو بھی بند کرنے کی کوشش کی اور اس کی سانس کو بھی بند کرنے کی کوشش کی۔ اس حکومت کی کمزوری دیکھ لیجئے کہ انہوں نے ان لوگوں پہ بھی ہاتھ اٹھانا شروع کر دیا ہے کہ جو ان کے محسن ہے۔ مثلاً محسن بیگ صاحب کے طریقہ صحافت سے ہمیں اختلاف ہو سکتا ہے، ان کے طرز زندگی سے ہمیں اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ عمران خان کے جو بڑے بڑے محسن ہیں اس میں ایک محسن بیگ صاحب بھی ہے، ہم یہ سب جانتے ہیں۔ میں اپنے دوستوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں، آج اس بات کا اظہار کرنا ضروری ہے کہ محسن جمیل بیگ کے گھر پر جب چھاپا مارا گیا تو اس وقت کوئی بھی ایف آئی آر درج نہیں کی گئی تھی۔ ایف آئی آر اس وقت درج کی گئی جب میڈیا میں، سوشل میڈیا پر، نیشنل میڈیا پر اس کا اظہار کیا گیا کہ انلیگل طریقے سے ایف آئی اے کے اہلکار بن کر ان لوگوں نے غنڈہ گردی کی ہے اور محسن جمیل بیگ کے گھر پر دھاوا بولا ہے۔ ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے، ہم نہیں مانتے، ظلم کے یہ ضابطے جس کے بعد یہ مقدمہ درج کیا گیا، اور ظلم یہ دیکھیے کہ اس مقدمے کی آڑ میں پھر ان پر انسداد دہشت گردی کی دفعات لگائی گئی جو سراسر غلط تھی۔ نعرے لگاتے ہیں اپنے حقوق کے لیے، اپنے ساتھیوں کے حقوق کے لیے۔ حکومت کی جانب سے جس طرح پیمرا پہ دباؤ ڈال کر نیوز 1 کی نشریات کو بند کرایا گیا،
जुल्म के ये ज़ाब्ते, जुल्म के ये ज़ाब्ते। दोस्तों आप अपने कैमरा का शो कॉज नोटिस हमें दे दिया, हमने उसका जवाब देना था। हम अभी भी कानूनी प्रोसेस को फॉलो कर रहे हैं, लेकिन आपने ढके छुपे तमाम की तमाम मुल्क में न्यूज़ वन को किस कानून के तहत बंद करवा दिया। कैमरा कहती है कि हम हम नहीं मानते, तेरे ज़ाब्ते, हम नहीं मानते। साफियों का माशी कतल बंद करो, साफियों का माशी कतल बंद करो, साफियों का माशी कतल बंद करो। न्यूज़ वन की गैर कानूनी और जबरी बंदिश नामंजूर है। इसको फौरन से फौरन खोला जाए, जल्द से जल्द बहाल किया जाए न्यूज़ वन को, और उसके अपने ही नंबर्स पे बहाल किया जाए।